नाज़रीन इकराम, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जिन्हें बाबुल इल्म यानी इल्म का दरवाज़ा कहा जाता है, इस्लाम की वो अजीम हस्ती हैं जिनके इल्म, फ़हम, इंसाफ और हिकमत के किस्से रहती दुनिया तक बयान किए जाते रहेंगे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में फरमाया है कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। ये एक जुमला हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की इल्मी बुलंदी और इनकी अजीम फ़हम बसीरत की दलील के तौर पर काफ़ी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ज़हानत का एक अंदाज़ा उस वक्त हुआ जब खिलाफत के दौरान कई पेचीदा मसाइल अदालत में आए और कोई उनका हल ना निकाल सका। तब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने न सिर्फ इन मसाइल को हल किया बल्कि ऐसा फैसला दिया जो रहती दुनिया तक मिसाल बन गया। एक बार एक औरत एक मर्द के साथ हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की अदालत में आई और कहा कि ये मेरा शोहर है लेकिन ये मुझे पहचानने से इनकारी है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने दोनों से सवाल जवाब किए लेकिन मसला सुलझ ना सका। फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बुलाया गया। उन्होंने औरत से कहा कि तुम इस मर्द के दाएं कान के करीब जाकर कुछ कहो। जैसे ही औरत ने करीब जाकर कहा अस्सलामु अलैका या हबीबा, तो मर्द के चेहरे का रंग बदल गया। हजरत अली ने फरमाया फैसला हो गया, ये शख्स झूठ बोल रहा है क्योंकि जो रंग इसके चेहरे पर आया है वो इस बात का सबूत है कि ये इस आवाज को पहचानता है। हजरत उमर ने फरमाया कि अगर अली ना होते तो उमर हलाक हो जाता। ऐसे कई वाकयात हैं जहां हजरत अली की जहानत ने लोगों को हैरान कर दिया। एक मर्तबा एक शख्स ने आपसे पूछा कि अल्लाह एक है या कई। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया कि अगर तुम ये सवाल किसी आलिम से करो तो वो शायद किसी फलसफे में उलझ जाए, मगर सुनो, अगर खुदा दो होते तो दोनों में कोई ना कोई झगड़ा होता। एक कहता कि मैं ये करूंगा, दूसरा कहता नहीं मैं ये करूंगा। लेकिन जब हर काम एक ही तरतीब से हो रहा है तो उसका मतलब ये है कि खुदा एक ही है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जहानत सिर्फ अदालत में नहीं बल्कि जंग के मैदान में भी नुमायां थी। जंग खंदक के दौरान जब दुश्मन ने एक निहायत चालाक और तजर्बाकार पहलवान अमर बिन अब्दूद को भेजा तो सब सहाबा खौफजदा हो गए। सिर्फ हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ही थे जिन्होंने उसका मुकाबला किया और न सिर्फ शिकस्त दी बल्कि इस्लाम की फतह का दरवाजा खोल दिया। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हमेशा इल्म की कदर की। वो फरमाते थे कि माल से बचाव करना पड़ता है लेकिन इल्म इंसान को बचाता है। एक बार एक शख्स ने हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा कि इल्म बेहतर है या फिर दौलत। आपने जवाब दिया कि इल्म बेहतर है क्योंकि इल्म इंसान को ऊंचा करता है जबकि दौलत बाज़ औक़ात इंसान को गिरा देती है। इसी तरह का एक और वाक़या बहुत मशहूर है। जब एक औरत ने हजरत अली से पूछा कि अगर किसी औरत का शोहर गायब हो जाए और सालों बाद वापस आए तो क्या वो दोबारा उसका शोहर होगा। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तफसील से फरमाया कि औरत को 4 साल तक इंतजार करना होगा, फिर वो हाकिम वक्त से रुजू करे। अगर शोहर की कोई खबर ना हो तो काजी तलाक देगा और इस तलाक के बाद वो दूसरी शादी कर सकती है। अगर पहला शोहर वापस आ जाए तो वो पहली बीवी के लिए हलाल नहीं होगा जब तक कि दूसरा शोहर उसे तलाक ना दे दे। ये फैसला आज भी इस्लामी फिक़्ह की बुनियाद बना हुआ है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इल्म सिर्फ दीनी मामला तक महदूद नहीं था। वो फल्कियात, तिब, फलसफा, मंतक और रियाजी जैसे मुश्किल उलूम में भी महारत रखते थे। आपके अक़वाल आज भी पढ़ाए जाते हैं, जैसे अपने बच्चों की तरबियत अपने ज़माने के मुताबिक ना करो बल्कि उनके ज़माने के मुताबिक करो। ये बात आज के जदीद दौर में भी मुकम्मल तौर पर दुरुस्त है। इसी तरह एक और वाक़या जो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अक्ल व फ़हम को जाहिर करता है वो उस वक्त पेश आया जब एक शख्स आपके पास आया और पूछा, या अली, अगर कोई आदमी मस्जिद में नमाज के लिए आए और वहाँ किसी की चीज पड़ी हो तो क्या वो उसे उठाकर रख सकता है। हजरत अली ने फरमाया कि अगर दिल में नीयत रखे कि मैं अमानत समझ कर रख रहा हूँ तो जायज है, लेकिन अगर दिल में ये हो कि कोई शख्स पूछेगा नहीं तो ये चोरी है। ये जवाब दीन की बारीकियों और नीयतों के फैसले को भी वाज़े करता है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जहानत का एक और कमाल उस वक्त देखने को मिला जब आपने फरमाया कि अगर मेरे सामने आसमानों जमीन के तमाम पर्दे भी हटा दिए जाएं तब भी मेरे ईमान में कोई फर्क नहीं आएगा। ये वो ईमान है जो सिर्फ अकल से नहीं बल्कि अल्लाह ताला की मार्फत से हासिल होता है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हमेशा दलील, फहम और सच्चाई के साथ बात की। उनका अंदाज़े गुफ्तगू ऐसा था कि सख्त तरीन दुश्मन भी खामोश हो जाता। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मशहूर अक़वाल में एक ये भी है कि इंसान अपनी जुबान के नीचे छुपा होता है, यानी जब तक इंसान ना बोले उसकी पहचान नहीं हो सकती। हजरत अली की जहानत और इल्म की बदौलत उनका शुमार न सिर्फ खुलफाए राशिदीन में होता है बल्कि इस्लामी तारीख के सबसे बड़े मुफक्किरीन और आलमों में भी किया जाता है। उनके फैसले आज भी इस्लामी अदालतों में मिसाल के तौर पर पेश किए जाते हैं।
اسی طرح دوستو جب ایک قافلے سے کچھ سامان چوری ہو گیا تو سب نے خلیفہ وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شکایت کی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا۔ حضرت علی نے فرمایا کہ قافلے والوں سے کہو کہ وہ چور کے قدموں کے نشان دیکھیں اور دیکھیں کہ ان میں سے کس کا قدم دوسرے سے مختلف ہے، کیونکہ چور ہمیشہ راستہ بدلتا ہے۔ جب نشانات کی پڑتال کی گئی تو ایک آدمی کی چال الگ نکلی اور تفتیش پر وہی چور نکلا۔ یہ صرف اندازہ نہیں بلکہ عقل، مشاہدے اور حکمت کا بہترین استعمال تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذہانت کا ایک اور حیرت انگیز واقعہ اس وقت پیش آیا جب ایک شخص نے آ کر کہا کہ یا علی، اگر میں ایک جھوٹ بولوں اور سچ بولنے والوں کی طرح لگوں تو کیا میرا جھوٹ معاف ہے؟ آپ نے فرمایا کہ جھوٹ جھوٹ ہے، چاہے جیسے بھی پیش کیا جائے۔ سچ کی شکل میں جھوٹ بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں گناہ ہی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ زبان کا زخم کبھی بھر جاتا ہے مگر زبان سے دیا گیا زخم ہمیشہ دل میں رہتا ہے۔ ان کے اقوال اور انداز بیان نے نہ صرف ان کے زمانے کے لوگوں کو متاثر کیا بلکہ آج کے جدید دور میں بھی ان کی باتیں انسان کو عقل، انصاف، برداشت اور علم سکھاتی ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا علم صرف کتابی نہیں تھا، وہ علمی بھی تھا۔ انہوں نے ہمیشہ عدل و انصاف سے فیصلے کیے اور کبھی کسی کی ذات، رنگ، نسل یا حیثیت کو مقدم نہیں رکھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ جب وضو کرتے تو ان کی آنکھوں سے آنسو بہتے تھے کیونکہ وہ اللہ کے حضور کھڑے ہونے کے احساس سے لرز جاتے تھے۔ یہ ان کی روحانی ذہانت کی اعلیٰ مثال ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جس شخص کو تم پر غصہ آئے اسے معاف کر دو کیونکہ تمہاری معافی اس کے لیے سزا سے کم نہیں ہوگی۔ آپ نے فرمایا کہ جو شخص خاموش رہا وہ نجات پا گیا۔ یہ قول ہر زمانے میں عقل کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ اگر ہم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا ہر لمحہ دیکھیں تو ہر موڑ پر علم و فہم، بصیرت، عقل اور انصاف کا ایک نیا رنگ نظر آتا ہے۔ ان کے فیصلے، ان کے اقوال، ان کی طرز زندگی سے ہمیں ایک ایسی روشنی ملتی ہے جو نہ صرف دینی راستہ دکھاتی ہے بلکہ دنیاوی زندگی میں بھی کامیابی کا ذریعہ بنتی ہے۔ وہ کہتے تھے کہ علم دولت سے بہتر ہے کیونکہ علم تمہاری حفاظت کرتا ہے اور دولت کو تمہیں بچانا پڑتا ہے۔ حضرت علی کے یہ سب واقعات صرف تاریخ کا حصہ نہیں ہیں بلکہ آج کے ہر انسان کے لیے رہنمائی کا اہم ذریعہ بھی ہیں۔ ایک مرتبہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس دو عورتیں آئیں جن کے ساتھ ایک بچہ تھا۔ دونوں نے دعویٰ کیا یہ بچہ ان کا ہے۔ معاملہ نہایت نازک اور الجھا ہوا تھا۔ دونوں عورتیں رو رہی تھیں اور دونوں اپنے دلائل دے رہی تھیں۔ فیصلہ کرنا بہت مشکل تھا کیونکہ ظاہری طور پر کوئی فرق واضح نہیں تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہایت سکون سے دونوں کی باتیں سنی، پھر حکم دیا کہ ایک تلوار لائی جائے۔ تلوار لائی گئی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اس بچے کو دو حصوں میں کاٹ دیا جائے اور دونوں عورتوں کو آدھا آدھا دے دیا جائے۔ یہ سن کر ان میں سے ایک عورت خاموش رہی لیکن دوسری عورت چیخ پڑی اور کہا کہ نہیں نہیں، بچہ اسے دے دو، بس اسے کچھ نہ ہو۔ حضرت علی مسکرائے اور فرمایا کہ فیصلہ ہو گیا، یہ بچہ اسی عورت کا ہے جو اس کی جان بچانے پر تیار ہو گئی ہے، کیونکہ ماں کبھی بھی اپنے بچے کو مرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی۔ دوستو یہ واقعہ حضرت علی کی نہ صرف عقل و حکمت بلکہ ان کے نفسیاتی علم کا بھی ثبوت ہے۔ اللہ تعالی ہمیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ ہم انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔